from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, टीवी खोला तो पता चला पाकिस्तान में मरियम नवाज की एक और ऑडियो लीक हो गई, तहलका मच गया। चेक किया पूरा मीडिया, पूरी न्यूज़, सारा सोसाइटी, कहीं कोई तहलका, कहीं कोई अनयूजुअल चीज़ नज़र नहीं आई। कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कैसी ही ऑडियो वीडियो लीक कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस कौम की हालत जो है वो कोक की उस बोतल की तरह हो गई है जिसमें से सारी जब गैस निकल चुकी है, अब उसके बाद आप उसको ढकना बंद करके हिलाएं, उसमें गैस नहीं बनेगी। वो अपना असल माखज़ जो है वो खो चुकी है। ये कौम इखलाक और किरदार से दूर हो चुकी है। इसके अंदर ऐसी कोई चीज़ तहलका नहीं मचा सकती कि जिसकी मौजूदगी में कहते हैं कि इंसान का इखलाक या किरदार तबाह हो गया। दे डोंट केयर। और अगर कोई ऐसा इंसान जो ईमानदार साहिब किरदार हो, उसको ले जाइए इनके सामने तो कहते हैं यार ये आदमी बेवकूफ़ सा है, उसको बेवकूफ़ समझते हैं। अच्छा, ये पहले आप ये ज़रा ऑडियो सुन लीजिए कि क्या गुफ्तगू हो रही है। बात आपने उनसे जरूर करनी है। जी अंकल। एक उनका प्रोग्राम होता है स्कोर कार्ड। जी अंकल। अच्छा, उस स्कोर कार्ड में हसन निसार साहब, आपको पता है वो हमें बहुत गालियां दी, और अब एक इरशाद भट्टी भी आ गया। एक इरशाद भट्टी इन्होंने ऐड कर लिया, वो भी आपको मालूम है कि बहुत ही घटिया गुफ्तगू। हाँ जी, हाँ जी। मजहर अब्बास साहब जो हैं वो उनकी गुफ्तगू में भी टिल्ट हमारे खिलाफ ही होता है, और तंज भी होता है, मजाक भी होता है। बाज़ दफा वो बातों को स्पिन भी करके थोड़ा सा हमारा मजाक उड़ा देते हैं। बिल्कुल। अच्छा, बाकी कोई बंदा वहाँ पे वो नहीं है जिसको ये कहा जाए कि वो हमारा स्पोक्स पर्सन है। स्टार पावर है, वो अपनी इंडिपेंडेंट राय रखता है जी। वो भी जनरली वो हमारे बहुत हक में तो है नहीं अंकल। जी, इसलिए मैंने कहा कि कोई हमारे उस तरह नहीं है, लेकिन चले गालम गलोच नहीं करता है, जैनवन सी वो जी गुफ्तगू ठीक करता है। गुफ्तगू में कम से कम गैर इखलाकी बात नहीं होती है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि हमारे नुक्ता नजर को वो लेता हो जी। ताकि वहाँ पे ऐसा था जो हमारा नुक्ता नजर नहीं लेता था, लेकिन जिस तरह ये हमें गालियां देते हैं उसी तरह वो इमरान खान के साथ भी सलूक कर जाता है। न्याजी, लेकिन न्याजी इन्होंने उसको हटा दिया हुआ और उसका कॉलम भी बंद कर दिया और उसको हटा भी दिया जी। ये बड़ी ज्यादती और नाइंसाफी। और अंकल मैं पूछूंगी ना कि पहले ये बताओ हटाया क्यों है उसको जी। तो मैं बल्कि आपसे मेरी दरखास्त ये होगी कि इससे भी करें बात आप, और आप मीर शकील साहब से भी करें। पहले मैं इससे अंदर की खबर तो पूछूं ना। उसमें अगर इतना इनबैलेंस प्रोग्राम हो जाएगा, हाँ जी, और इमरान खान के ऊपर अगर एक चेक था तो वो आपने खत्म कर दिया और हमारे ऊपर आपने भौंकने वाले कुत्ते बैठा दिए। बिल्कुल। और अंकल ये तो फिर बिल्कुल ही ये एक बायसनेस है ना जी। तो ये जरूर मैं जरूर आप जो 2 बास्केट्स आई हैं ना जो अब्बू जान लाए हैं अजरबैजान से, ये जो रात को कायनात ने पैक की, एक नुसरत जावेद को भेजनी, एक राना जवाद को भेजनी। अच्छा, देखिए ये बात तो वाज़ेह है कि नून लीग ने मीडिया को भी करप्शन में अपने साथ पार्टनर बनाया हुआ था और उसको लेकर चल रहे थे। और यहाँ पे एक से एक बड़ा ज़मीर फरोश सहाफ़ी मौजूद है आपके सामने। ऐसे आज भी ऑन एयर हैं ऐसे सहाफ़ी जो साइकिल पर आए थे, मोटरसाइकिल पर, अब उनके पास जहाज़ है, बड़े बड़े बंगले हैं और बहुत बड़ा नाम है। ये सब कहाँ से आए? ये सब यहीं से आए, करप्शन के जरिए ही आए। मैं भारत का एक प्रोग्राम देख रहा था, आपने भी शायद देखा हो, तो वहां पे एक उनका तज्जिया निगार डिस्कशन में कह रहा था जो रकम हमने पाकिस्तान के मीडिया पर लगाई थी उसके बड़े अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। तो दूसरे ने कहा हाँ बहुत ये सही बात है, अब हमें वहां पे अपनी रकम जो है वो बढ़ानी चाहिए। ख़वातीन हज़रात, नून लीग मीडिया, जजेस, जर्नल्स, ब्यूरोक्रेसी, हर एक को करप्शन में साथ इन्वॉल्व करके चलती थी और कौम को भी उसने इन्वॉल्व कर लिया था। यही वजह 30 साल तक इन्होंने ऐसी आदत डाली है कि कोई बुरा ही नहीं मानता करप्शन को। और करप्शन वो दीमक है जो किसी सोसाइटी को खा जाती है और सब उस पर राजी रहते हैं, पूरी कौम राजी रहती है, उनको करप्शन वाली बात बुरी ही नहीं लगती।
یعنی اس ملک کے میڈیا کے مالکان این جی اوز کے، غیر ملکی این جی اوز کے ہاتھ بکے ہوئے ہیں. وہ اپنے ٹی وی پہ بات یہ کہہ رہے ہیں، اور میں بھی جانتا ہوں، بہت سارے لوگ قریبی جانتے ہیں جو اس فیلڈ میں ہیں، لیکن قوم کے سامنے آپ جا کے کچھ بھی کہہ دیجئے کہ دیکھیے یہ وہ برا نہیں مانتے. اچھا، اور اس ملک کی اصلاح کیسے ہوگی؟ سولوشن کیا ہے؟ جب تک آپ کرپٹ لوگوں کی سیاسی حمایت کو، اس دم کو نہ کاٹ دیں، جب تک آپ اس ملک کو صحیح نہیں کر سکتے. اور چونکہ وہاں معاشرہ بے حس ہو چکا ہے، معاشرے کو ہر برائی منظور ہے، شریف آدمی منظور نہیں ہے، یہ صورتحال ہو گئی ہے. امان اللہ صاحب مرحوم ایک جوک سنایا کرتے تھے کہ ایک نوجوان تھا جو اپنے ماں باپ کی واحد اولاد تھا. وہ ایک چھوٹے سے قریبی گاؤں میں گیا تو وہاں ایک عورت اس کو بڑی خوبصورت سی نظر آئی اور پسند آ گئی. وہ اپنے باپ کے پیچھے پڑ گیا کہ میرا رشتہ اس عورت سے کرا دو. تو وہ لے کے چودھری صاحب کو پہنچا اس گاؤں میں پہنچا تو چودھری صاحب نے اپنے دوست یاروں کو بلایا، کہا کہ یار ذرا معلوم کر کے بتاؤ یہ لڑکی کیسی ہے. تو ان کے جو پہلا دوست آیا اس نے آ کے کہا کہ صاحب وہ وہاں کی جو لینگویج ہے اس کے حساب سے انہوں نے کہا صاحب یہ تو صحیح نہیں ہے، ٹیکسی ہے چلتی ہے. تو چودھری صاحب ایک دم کھٹکے، انہوں نے بیٹے سے کہا کہ یہ صحیح جگہ، لڑکی صحیح نہیں ہے. تو بیٹا راضی نہیں ہوا. پھر انہوں نے گاؤں کے نائی کو بلایا، اس سے پوچھا، اس نے بھی کہا یہ جو ہے شام کو مجرا کرتی ہے، وہاں پہ رقص کرتی ہے، یہ ٹیکسی ہے. تو پھر تیسرے کو بلایا، لوہار کو، اس نے بھی آ کے بتایا کہ جی ہاں صاحب یہ تو ایسی ایسی ہے، بدکار ہے اور یہ ایسا. چودھری صاحب نے اپنے لڑکے کو سمجھایا، جو بھی آیا ہے اس نے گواہی دی ہے، ثبوت پیش کیے ہیں کہ یہ لڑکی ایسی ہے اس گاؤں میں، اور تم اس سے پھر شادی کرنے کو پش کر رہے ہو. تو وہ لڑکا جو تھا وہ پاکستانی قوم کی طرح ہو گیا تھا. وہ اپنے باپ سے بولا، ابا جی نکا جی ایک گاؤں ہے، کنی ایک وجی ہوگی، کنی ایک نچی ہوگی، کنی ایک چلی ہوگی، میں یہی شادی کرنی مجھے. تو ضمیر جب مر جائے تو ہر برائی قبول ہو جاتی ہے، قابل قبول ہے. پاکستانی قوم کو ہر طرح کی رشوت، بدکاری، ہر چیز منظور ہے. بس ہر ایک کا ایک آپشن ہے کہ میں کسی طرح سے جا کے جلدی سے دولت زیادہ کما لوں، کسی طریقے سے کماؤں، کسی کو دھکا دے دوں، قتل کرا دوں. بس صرف ایک فوکس ہے اور کوئی فوکس نہیں ہے. اس کو آگے بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے بد کردار لوگوں کی دم کاٹی جائے. اگر آپ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے، تاکہ اگر ایک پیغام صحیح ہے تو اس کو آگے بڑھنا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.